तेरे कूचे से अब मेरा ताल्लुक वाजबी सा है, तेरे कूचे से अब मेरा ताल्लुक वाजबी सा है, मगर जब भी गुजरता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। हजारों मौसमों की हुक्मरानी है मेरे दिल पर, वसी मैं जब भी हंसता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। वसी साहब प्लीज। शुक्रिया। ये अगर मैं रख भी दूँ चूँकि आवाज़ में हम पहुँच जाएगी हमारी। हाँ ठीक है, जैसे आप मुनासिब समझें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया हल्का बाब ज़ौक़। ये एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन है हल्का बाब ज़ौक़ पिस्काटवे न्यू जर्सी, पिस्काटवे। ये स्टेट से रजिस्टर्ड है जी अच्छा माशाल्लाह। हाँ। पिस्काटवे न्यू जर्सी का। और मेरे दोस्त मेरे भाई रियाज बाबर साहब का, जो कि TV1 के यूनाइटेड स्टेट्स के ओनर हैं, और डॉक्टर आमिर बेग साहब का यकीनन वासिफ अली वासिफ साहब, तो और मोहतरम प्रोफेसर अशरफ अदील साहब का मेरे दोस्त आतिफ तशरीफ़ लाए हैं। वो भी आतिफ को हालांकि को मेरे ख्याल में बस शायर से ही लेना देना है, शायरी से बात ज़्यादा नहीं है। ये भी बड़ी बात होती है। और तमाम दोस्तों का, फरावी भी हैं, तुफैल साहब हैं जिन्होंने शेर सुनाए, मोहसिन हैं, दीगर अहबाब जो तशरीफ़ फरमा है, इन सबको मिल के देख के और बहुत ही मुझे अच्छा लगा, क्योंकि वतन से दूर और फिर वतन से भी दूर जो मेन सेंटर्स हैं हमारे उर्दू के, या जहाँ पे पाकिस्तानी ज़्यादा मुक़ीम है, उससे भी जब आप हट के चले जाएँ तो पाकिस्तानियों को अपनी ज़ुबान के लिए, अपने लोगों के लिए इस तरह से वक्त निकालना, इकट्ठे होना, और फिर इतने इस पाए का ज़ौक़ रखना, और इस पाए के शेर कहना, जैसे कि अभी बात कर रहे थे कि न सिर्फ ये कि शेर जो हैं वो वज़न में हो, बल्कि उनमें मानवियत हो, और एक इनके जो भी बैनुल अक़वामी मयार है शेर का, उसके ऊपर वो पूरा उतरते हैं। और कबूलियत और मकबूलियत देखिए बिल्कुल एक अलग चीज़ हुआ करती है, और मगर ये एक अच्छा शेर जो है वो कहीं भी जन्म लेता है, उसकी एक अपनी अहमियत है, और वो कहीं ना कहीं अपना किरदार जो है वो अदा कर रहा होता है। ज़रूरी नहीं है कि कोई फूल जो है वो किसी जंगल में खिला है तो वो पूरी दुनिया को महकाएगा, या पूरी दुनिया जो है वो उसकी आबोताब से, उसके रंग रूप से लुत्फ़ लेगी। बाज़ औक़ात जंगल में वो किसी एक आदमी पर उसकी नज़र पड़ती है, मगर वो उसी एक आदमी को भी निहाल कर देता है। तो अब ये जो कबूलियत के मकबूलियत के मामलात हैं, इसका बहुत सारी चीज़ों से ताल्लुक़ होता है। लाज़िम बात है कि जिस जगह पर जो काम हो रहा है, अगर आप उस वक्त वहाँ पे नहीं हैं तो भी आप एक मंज़र से कटे हुए हैं, लेकिन मंज़र से या मेन स्ट्रीम से कटे होने का ये मतलब नहीं है कि आपका काम मेन स्ट्रीम के लेवल का नहीं है। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि ये जो आपने बज़ाहिर अपनी तादाद के हवाले से ये एक मुख्तसर हल्का है, मगर अपने मयार के हवाले से ये एक बहुत बड़ा हल्का है। सो जिसकी आप सबको मैं मुबारकबाद देता हूँ, और जिसकी बहुत तहसीन की जानी चाहिए, और जिसकी जितनी भी दाद दी जाए डॉक्टर साहब को, जो हमारे सीनियर्स यहाँ तशरीफ़ फरमा है, जिन अहबाब ने भी इसको यहाँ इसकी आबियारी कर रखी है, ये बहुत ही यानी कि खुशाइन बात है। और इसके लिए आप लोग अपने लिए जितनी भी तालियां बजाना चाहें, जितने भी आप दाद के मुस्तहिक़ हैं, वो कम है मैं समझता हूँ। और यानी कि ये हल्का मुझे इतना वो हुआ कि मैं जब भी अमूमन ये होता है कि अब मसरूफ़ियत की वजह से जो बहुत ही मेन अमूमन इवेंट्स कहलाते हैं वहाँ पास औक़ात इंसान जा पाता है, मगर ये अब यहाँ आके मुझे लगा कि कैसा ही बड़ा मतलब मसरूफ़ियत क्यों ना हो, ये एक ऐसा हल्का है कि जहाँ मैं हमेशा
ضرور آنا چاہूँگا اور سنانے کے لیے نہیں بلکہ سننے کے لیے آنا چاہوں گا. تو مجھے بہت ہی خوشی ہوئی. میری طرف سے جتنی بھی داد دوں میں ریاض بھائی کا بھی بہت مشکور ہوں کہ اس قدر خوبصورت لوگوں سے اور اس قدر خوبصورت جو باذوق اور اہل علم لوگ ہیں ان سے جسے عرف عام میں آپ لوگوں کی زبان میں کہتے ہیں نا کہ کنیکٹ کروا دینا. تو ریاض بھائی کو بھی میرے خیال میں ہمیں بہت ان کے لیے بھی تالیاں بجانی چاہیے. حالانکہ یہ ٹی وی کے آدمی ہیں اور یہ چکا چوند کے آدمی ہیں مگر لٹریچر سے خاص ان کو وہ ہے. بہت بہت شکریہ اور میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا ہمیں چونکہ صاحب کو بھی سننا ہے. لیکن یہ ہے کہ میں اب ہوتا ہی ہے کہ جب آپ زیادہ وقت لیں جی میں کہ اس طرح کی نشست میں آپ کو ذرا بہت سنبھل کے سنانا پڑتا ہے کیونکہ عام اس میں بھی عام آدمی بھی بہت باذوق ہوتا ہے مگر جہاں پہ لوگ بہت ہی باریک بین ہوں اور سبھی یا بیشتر لوگ جو ہیں وہ شعر کہتے ہوں وہاں لازمی بات ہے کہ جیسے ہمارے جو میں چونکہ میوزک کا بہت کام کیا تو ہمارے جو گویے دوست ہوتے ہیں پبلک میں جب کوئی چیز سناتے ہیں تو وہ اور طرح سے انتخاب کرتے ہیں مگر کبھی اگر وہ اپنی ایسی محفل میں ہوتے ہیں جس میں سارے گویے ہوں تو پھر وہ بہت احتیاط سے سناتے ہیں. بہت احتیاط سے. جی میں آپ کو بلکہ اتفاق سے وہ یہی جو غزل میں نے کہی پچھلے دنوں تازہ اس سے میں آپ کو آغاز کرتا ہوں. بالکل یہ بھی تازہ ہے. سینئرز کی اجازت سے تم سے پوچھا نہ گیا ہم سے بتایا نہ گیا. تم سے پوچھا نہ گیا ہم سے بتایا نہ گیا پھر بھی جو دل میں چھپا تھا وہ چھپایا نہ گیا. تم سے پوچھا نہ گیا ہم سے بتایا نہ گیا پھر بھی جو دل میں چھپا تھا وہ چھپایا نہ گیا. اور عشق کی گلیوں میں ایک عمر گزاری لیکن عشق کی گلیوں میں ایک عمر گزاری لیکن اب یہ لگتا ہے میں اس شہر میں آیا نہ گیا. عشق کی گلیوں میں ایک عمر گزاری لیکن اب یہ لگتا ہے میں اس شہر میں آیا نہ گیا. اب یہ لگتا ہے میں اس شہر میں آیا نہ گیا ورنہ کس نے نہیں چاہا ہمارا ہونا. ورنہ کس نے نہیں چاہا ہمارا ہونا. دل تیرے بعد کسی سے بھی لگایا نہ گیا. ورنہ کس نے نہیں چاہا ہمارا ہونا. ورنہ دل تیرے بعد کسی سے بھی لگایا نہ گیا. اس نے ایک بار نکالا تھا مجھے محفل سے. اس نے ایک بار نکالا تھا مجھے کوچے سے. پھر میرے پاؤں بھی پکڑے میں دوبارہ نہ گیا. اس نے ایک بار نکالا تھا مجھے کوچے سے. پھر میرے پاؤں بھی پکڑے میں دوبارہ نہ گیا. عمر بھر ساتھ رہے پھول کی خوشبو جیسے. عمر بھر ساتھ رہے پھول کی خوشبو جیسے. لفظ تو بھول گئے روح سے لہجہ نہ گیا. عمر بھر ساتھ رہے پھول کی خوشبو جیسے. لفظ تو بھول گئے روح سے لہجہ نہ گیا. اور میں نے ایک بار کبھی پانی پلایا تھا اسے. میں نے ایک بار کبھی پانی پلایا تھا اسے. چھت کبھی چھوڑ کے پھر میری پرندہ نہ گیا. میں نے ایک بار شکریہ محسن. میں نے ایک بار کبھی پانی پلایا تھا اسے. چھت کبھی چھوڑ کے پھر میری پرندہ نہ گیا. جس کو دیوانہ کہا جس کا اڑاتے تھے مذاق. جس کو دیوانہ کہا جس کو اڑاتے تھے مذاق. ہوش والوں کو مبارک ہو وہ دیوانہ گیا. ہوش والوں کو مبارک ہو وہ دیوانہ گیا. اور خامیاں مکتا ہے خامیاں اس نے بھی مجنوں میں نکالی ہیں وسیع. خامیاں اس نے بھی مجنوں میں نکالی ہے وسیع. جس تلک عشق تو کیا عشق کا سایہ نہ گیا. خامیاں اس نے بھی مجنوں میں نکالی ہیں وسیع. خامیاں اس نے بھی مجنوں میں نکالی ہے وسیع. جس تلک عشق تو کیا عشق کا سایہ نہ گیا. اس نے ایک بار نکالا تھا مجھے محفل سے. پھر میرے پاؤں بھی پکڑے میں دوبارہ نہیں. شکریہ. جی
جی عشق کی گلیوں میں ایک عمر گزاری لیکن عشق کی گلیوں میں ایک عمر گزاری لیکن اب یہ لگتا ہے میں اس شہر میں آیا نہ گیا، ورنہ کس کس نے نہیں چاہا ہمارا ہونا، ورنہ کس کس نے نہیں چاہا ہمارا ہونا، دل تیرے بات کسی سے بھی لگایا۔ شکریہ۔ میں آپ کو چلے والا بھی ایک شعر دوبارہ سنا جی کوچے سے نکالا، اس نے ایک بار نکالا تھا مجھے کوچے سے، اس نے ایک بار نکالا تھا مجھے کوچے سے، پھر میرے پاؤں بھی پکڑے میں دوبارہ نہ گیا، پھر میرے پاؤں بھی پکڑے میں دوبارہ نہ گیا، میں نے ایک بار کبھی پانی پلایا تھا اسے، چھت کبھی چھوڑ کے پھر میری پرندہ نہ گیا۔ شکریہ۔ خامیاں اس نے بھی مجنوں میں نکالی ہیں وسیع، جس طلب عشق تو کیا عشق کا سایہ نہ۔ شکریہ۔ میں کوشش کرتا ہوں نئی چیزیں ہی آپ کو جو آپ کے نام نہیں ہے وہ بھی سنا دیں۔ جی وہ میں ایسے میں یوزلی میں کہتا ہوں کوئی بات نہیں پڑھ دیتے ہیں لوگ، مگر وہ بعض اوقات ریکارڈ ہو رہا ہوتا ہے نا، تو وہ میں چونکہ بیٹھا بھی تھا تو پھر ذرا مجبوراً مجھے محسن کو ٹوکنا پڑا، ورنہ میں اکیلے میں بتاتا ہوں اسے۔ تو میں آپ کو چاہ رہا تھا نئی چیزیں ہی اصل میں، ہاں یہ دیکھیے ایک اس میں ایک شعر میرا بیٹا ہے اس کو بڑا پسند ہے، میں یوزلی سوچتا تھا میں رکھوں کہ نہ رکھوں، مگر اس کو پسند ہے تو میں سنا دیتا ہوں۔ تو دیوانہ یاد ہے ہم کو، دیوانی یاد ہے ہم کو، دیوانہ یاد ہے ہم کو، دیوانی یاد ہے ہم کو، محبت میں گزاری زندگانی یاد ہے ہم کو۔ شکریہ۔ دیوانہ یاد ہے ہم کو، دیوانی یاد ہے ہم کو، محبت میں گزاری زندگانی یاد ہے ہم کو، نہ جانے کتنے موسم دل سے آ کر جا چکے لیکن، نہ جانے کتنے موسم دل سے آ کر جا چکے لیکن ابھی تک ایک آنچل آسمانی یاد ہے ہم کو، ابھی تک ایک آنچل آسمانی یاد ہے ہم کو، محبت کرنے والے مل نہیں پائے تھے آخر میں، محبت کرنے والے مل نہیں پائے تھے آخر میں، وہ بچپن میں سنی پہلی کہانی یاد ہے، محبت کرنے والے مل نہیں پائے تھے آخر میں، وہ بچپن میں سنی پہلی کہانی یاد ہے ہم کو، کسی کے پاس کوئی حل نہیں تھا اپنی وحشت کا، کسی کے پاس کوئی حل نہیں تھا اپنی وحشت کا، محبت کے دنوں کی بے امانی یاد ہے ہم کو، کسی کے پاس کوئی حل نہیں تھا اپنی وحشت کا، محبت کے دنوں کی بے امانی یاد ہے ہم کو، اور محبت کے دنوں کی بے امانی یاد ہے ہم کو۔ اس میں ایک دو شعر اور بھی تھے، یہ بالکل تازہ ہی چیزیں تھیں۔ ہاں ایک شعر اس میں آپ کو، اور محبت کے دنوں کی بے امانی یاد ہے ہم کو، رقیبوں کے لیے رکھو یہ گوگل میپ کے جھنجھٹ، رقیبوں کے لیے رکھو یہ گوگل میپ کے جھنجھٹ، تمہارے گھر کا ہر رستہ زبانی یاد ہے، رقیبوں کے لیے رکھو یہ گوگل میپ کے جھنجھٹ، تمہارے گھر کا ہر رستہ زبانی یاد ہے ہم کو، یہاں پر شکریہ، رقیبوں کے لیے رکھو یہ گوگل میپ کے جھنجھٹ، تمہارے گھر کا ہر رستہ زبانی یاد ہے، یہ پسند ہے، تمہارے گھر کا ہر رستہ زبانی یاد ہے ہم کو، یہاں پر تھی کتابیں اور وہاں پر لیمپ روشن تھا، یہاں پر تھی کتابیں اور وہاں پر لیمپ روشن تھا، تیرا کمرہ ابھی تک منہ زبانی یاد ہے، شکریہ، یہاں پر تھی کتابیں اور وہاں پر لیمپ روشن تھا، تیرا کمرہ ابھی تک منہ زبانی یاد ہے ہم کو، ہمیشہ دیکھ کر یوں دیکھنا جیسے نہ دیکھا ہو،
हमेशा देखकर यूं देखना, शुक्रिया, हमेशा देखकर यूं देखना जैसे न देखा हो, ताल्लुक तोड़ती वो रायगानी याद है। क्या बात है सर, यही आपको मुमताज शुक्रिया, शुक्रिया। हमेशा देखकर यूं देखना जैसे न देखा हो, ताल्लुक तोड़ती वो रायगानी याद है हमको, ताल्लुक तोड़ती वो रायगानी याद है हमको। अब ऐसा भी नहीं है गम ही गम जीवन में पाए हों, अब ऐसा भी नहीं है गम ही गम जीवन में पाए हों, वसी एक शाम भी कुछ कुछ सुहानी याद है, याद है आपको, क्या बात है, वसी एक शाम भी कुछ कुछ सुहानी याद है हमको। क्या बात है, शुक्रिया। बहुत और मैं चाह रहा था कुछ चीज़ें आपको, एक नज़्म है मेरी, और मेरे कुछ दोस्तों का ये कहना है कि इसको आंखें बंद करके असल में सुनना चाहिए, बशर्ते कि आपको अपने दाएं बाएं बैठे शख्स पे ये यकीन हो कि वो आपका फ़ोन नहीं उठा लेगा। ये पाकिस्तान नहीं। ये बुनियादी तौर पे तो मैंने अपने ये सरगोदा के लिए लिखी थी, इसका नाम भी नॉस्टैल्जिया इस नज़्म का नाम रखा था, सरगोदा के नाम थी। तो मगर ये है कि जहाँ जहाँ से जिस दोस्त का ताल्लुक़ हो, अगर आप ये तजुर्बा करना चाहें कि आंखें बंद करके इसे सुने, नॉस्टैल्जिया इसका नाम है, तो ये आपको उंगली थाम के नज़्म वहीं ले जाएगी। यहीं पे था मेरा बचपन, यहीं कहीं पर था, यहीं पे था मेरा बचपन, यहीं कहीं पर था, यहीं हंसा था यहीं पर कहीं पे रोया था, यहीं हंसा था यहीं पर कहीं पे रोया था, यहीं दरख्तों के साए में थक के सोया था, यहीं दरख्तों के साए में थक के सोया था, थे रत जगे मेरी आंखों में यार बेली थे रत जगे मेरी आंखों में यार बेली थे, यहीं पे इश्क के मौसम धमाल डालते थे, यहीं पे इश्क के मौसम धमाल डालते थे, यहीं पे खेल थे मेरे यहीं घरौंदे थे, यहीं पे खेल थे मेरे यहीं घरौंदे थे, यहीं पे चूड़ियों से नाम काढ़ लेते थे, यहीं पे चूड़ियों से नाम काढ़ लेते थे, यहीं पे तितलियों से रंग छान लेते थे, यहीं पे तितलियों से रंग छान लेते थे। शेर सुनिएगा, यहीं पे जुगनुओं से अपनी बात चलती थी, यहीं पे जुगनुओं से अपनी बात चलती थी, कोई हंसी थी जो हर वक्त साथ चलती थी। शुक्रिया। यहीं पे जुगनुओं से अपनी बात चलती थी, कोई हंसी थी जो हर वक्त साथ चलती थी, यहीं पे था वो लड़कपन यहीं कहीं पर था, यहीं पे था वो लड़कपन यहीं कहीं पर था, यहीं पे माँ मुझे सीने लगाए रखती थी, यहीं पे माँ मुझे सीने लगाए रखती थी, यहीं पे बाबा ने एक बार कान खींचे थे, यहीं पे माँ मुझे सीने लगाए रखती थी, यहीं पे पापा ने एक बार कान खींचे थे, यहीं बनाया था उस्ताद ने मुझे मुर्गा, शरारत और ने की थी सज़ा मुझे थी मिली, यहीं बनाया था उस्ताद ने मुझे मुर्गा, शरारत और ने की थी सज़ा मुझे थी मिली, मैं कितनी देर खड़ा धूप में रहा तन्हा, तमाम यार मेरे खुश मेरी सज़ा पर थे, मेरा वजूद थे कम वक्त कितने पाजी थे, यहीं पे माँ मुझे सीने लगाए रखती थी, यहीं पे पापा ने एक बार कान खींचे थे, यहीं बनाया था उस्ताद ने मुझे मुर्गा, शरारत और ने की थी सज़ा मुझे थी मिली, मैं कितनी देर खड़ा धूप में रहा तन्हा, तमाम यार मेरे खुश मेरी सज़ा पर थे, मेरा वजूद थे कम वक्त कितने पाजी थे, यहीं पे था वो लड़कपन यहीं कहीं पर था, यहीं कहीं पे तो रीखें उभर रही थी मेरी, यहीं कहीं पे तो रीखें उभर रही थी मेरी, इन्हीं झरोकों से कुछ चांद झांकते थे मुझे, इन्हीं झरोकों से कुछ चांद झांकते थे मुझे। और आखिरी मिसरे हैं, और आप देखिए कि आप लोग 20-20, 10-10, 15-15, 30-30 साल हुए आ जाते हैं, मगर वहाँ से अपना राब्ता रखते हैं, नहीं भी जाना होता तब भी डॉलर्स भेजते रहते हैं, ज़मीनें ख़रीदते रहते हैं, वो कनेक्शन जो है वो टूट नहीं पाता, ना वो तोड़ने देते हैं आप, बाज़ों का नुकसान भी
آپ لوگوں کو فیل ہوتا ہے مالی لحاظ سے، مگر وہ جو کچھ بھی آپ یہاں اپلائی کرتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں ہم نے وہیں سے سیکھا ہوتا ہے، تو وہ قرض کے طور پر بھی شاید کہیں ہمارے اندر رہتا ہے. تو یہیں کہیں پہ تو یہیں پہ تھا وہ لڑکپن، یہی کہیں پر تھا، یہیں پہ تھا وہ لڑکپن، یہی کہیں پر تھا، یہی کہیں پہ تو ریخیں ابھر رہی تھی میری، انہی جھروکوں سے کچھ چاند جھانکتے تھے مجھے، یہیں کہیں پہ وسیع خواب دیکھنا سیکھا، یہیں کہیں پہ وسیع خواب دیکھنا سیکھا اور اپنے لوگوں کے بارے میں سوچنا سیکھا. سو جو بھی کچھ ہوں یہی ہوں، اسی جگہ سے ہوں، یہیں پہ تھا میرا بچپن، یہی کہیں پر تھا. کیا بات ہے بہت شکریہ. ایک اور خواہش ہے سر، آپ جو دیکھ رہے ہیں وہ آپ سے میں پیش کروں. خوبصورت سی میں غرض پیش ہے. میں پیش کر دیتا ہوں. جی میں ایک آپ کو جو بات ہو رہی ہے جس حوالے سے بدنام ہوں، میں ایک آدھ چیز آپ کو ایسی سنا کے ایک تازہ غزل ہے بالکل ہی. ہم تم ہیں ماہتاب ہے اور رہ گزار ہے، ہم تم ہیں ماہتاب ہے اور رہ گزار ہے، چاروں میں دوستی بھی بہت پائیدار ہے. شکریہ. ہم تم ہیں ماہتاب ہے اور رہ گزار ہے، چاروں میں دوستی بھی بہت پائیدار ہے. خود پر ہے اختیار بلا کا اسے مگر، خود پر ہے اختیار بلا کا اسے مگر، میرے معاملے میں وہ بے اختیار ہے. خود پر ہے اختیار، شکریہ. خود پر ہے اختیار بلا کا اسے مگر، میرے معاملے میں وہ بے اختیار ہے. شعر سنیے گا. مستی میں جیسے جھومتے سورج مکھی کے پھول، مستی میں جیسے جھومتے سورج مکھی کے پھول، وہ شوخیاں بھی کرتے ہوئے باوقار ہے. شکریہ. مستی میں جیسے جھومتے سورج مکھی کے پھول، وہ شوخیاں بھی کرتے ہوئے باوقار ہے. محفل میں اس کو دیکھنے والوں کو کیا خبر، محفل میں اس کو دیکھنے والوں کو کیا خبر، خلوت میں بھی وہ اپنی بہت بردبار ہے. شکریہ. محفل میں اس کو دیکھنے والوں کو کیا خبر، خلوت میں بھی وہ اپنی بہت بردبار ہے. اور مہنگے لباس والے سبھی ماند پڑ گئے، مہنگے لباس والے سبھی ماند پڑ گئے، سادہ سی ساری میں وہ بہت شاندار ہے. شکریہ. مہنگے لباس والے سبھی ماند پڑ گئے، سادہ سی ساری میں وہ بہت شاندار ہے. پانے کے واسطے مجھے پڑھتی ہے وہ نماز، پانے کے واسطے مجھے پڑھتی ہے وہ نماز، دنیا سمجھ رہی ہے بہت دیندار ہے. شکریہ. پانے کے واسطے مجھے پڑھتی رہی نماز، دنیا سمجھ رہی ہے بہت دیندار ہے. دیکھا سفر کا بیگ تو آنسو نکل پڑے، دیکھا سفر کا بیگ تو آنسو نکل پڑے، معصوم ہے بلا کی مگر ہوشیار ہے. دیکھا سفر کا بیگ تو آنسو نکل پڑے، معصوم ہے بلا کی مگر ہوشیار ہے. وہ غالب کا ایک شعر ہے کہ یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست ناسے، یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست ناسے، کوئی چارہ ساز ہوتا کوئی غم گسار ہوتا. شعر سنیے گا کہ مہنگے لباس والے سبھی مان پڑ گئے، سادہ سی ساری میں وہ بہت شاندار ہے. وعدہ مجھے نہ یاد دلایا کبھی کوئی، وعدہ مجھے نہ یاد دلایا کبھی کوئی، غافل ہوں میں بہت وہ بہت وزادار ہے. وعدہ مجھے نہ یاد دلایا کبھی کوئی، غافل ہوں میں بہت وہ بہت وزادار ہے. ناسہ کبھی نہیں ہے میری وحشتوں میں وہ، ناسہ کبھی نہیں ہے میری وحشتوں میں وہ، غالب کو ہو خبر کے بہت غم گسار ہے. یہ ناسہ، مجھ سے کسی نے پوچھا کہ یہ ناسہ کبھی نہیں ہے میری وحشتوں میں وہ، غالب کو ہو خبر کے بہت غم گسار ہے. مجھ سے کسی نے پوچھا کہ ایسے لائف پارٹنر کہاں ملتے ہیں، میں نے کہا جی صرف میرے شعروں میں ملتے ہیں. اس میں یہ خوبی ہے کہ جو کوئی بھی پڑھتا ہے وہ اس کو اپنے پرسنل فیلنگ جو ہے جی جی وہ
मुझे ये बात तो कह नहीं सकता, लेकिन ये आगे की बात कह रहा जी है। अच्छी शुक्रिया शायरी, अच्छा शायरी। शुक्रिया। आसे कभी नहीं है मेरी वहशतों में वो, गालिब को हो खबर के बहुत गमगुसार है, और खुशबू तो और ही से कहीं फूटती रही, खुशबू तो और ही से कहीं फूटती रही, दिखने में वो कमीज बहुत फूलदार है, क्या बात, खुशबू तो और ही से कहीं फूटती रही, क्या बात, दिखने में वो कमीज बहुत, बहुत अच्छी, वाह खुशबू तो और ही से कहीं फूटती रही, वाह वाह, दिखने में वो कमीज बहुत बहुत फूलदार है। फूलदार है। और जैसे किसी की याद में हो कोई संग मील, जैसे किसी की याद में हो कोई संग मील, उस सर से लेके पांव तलक इंतजार, जैसे किसी की याद में हो कोई संग सिर्फ वो मील, सर से लेके उस सर से लेके पांव तलक इंतजार है, इंतजार है। वादा मुझे न याद दिलाया कभी कोई, गाफिल हूँ मैं बहुत, वो बहुत वज़ादार है, पाने के वास्ते मुझे पढ़ती रही नमाज, दुनिया समझ रही है बहुत दीनदार। बहुत बहुत शुक्रिया। इसमें मैंने ना 3-4 शेर, चूँकि बिल्कुल इसकी फिज़ा अलग बन गई थी तो इसको मैंने अलग कर दिया था, इस पर कुछ 2-3 और भी मौज़ूआत के शेर थे मैंने अलग कर दिए थे, तो मैं आपको अलग से वो सुना देता हूँ इसके अंदर कि रास आ गए थे हमको अंधेरे वगर न दोस्त, रास आ गए थे हमको अंधेरे अंधेरे वगर न दोस्त, एक रोशनी हमेशा ही दरिया के पार थी, क्या बात है, रास आ गए थे हमको अंधेरे वगर न दोस्त, एक रोशनी हमेशा ही दरिया के पार थी, बस्ती में मेरी अमन था तहजीब व फिक्र थी, बस्ती में मेरी अमन था तहजीब व फिक्र थी, ऐसी भी जिंदगी कभी परवरदिगार थी, क्या बात है। बस्ती में मेरी अमन था तहजीब व फिक्र थी, ऐसी भी जिंदगी कभी परवरदिगार थी, और यूं भी गुजारते रहे कुछ कारोबारी लोग, यूं भी गुजारते रहे कुछ कारोबारी लोग, जैसे कि जिंदगी भी ये 2 और 2 4 थी, जैसे कि जिंदगी भी ये 2 और 2 4 थी। और मैं आपको एक गज़ल में, चूँकि सारे बहुत ही पढ़े लिखे काबिल शोरा कराम यहाँ तशरीफ़ फरमा है, कुरान की एक आयत है, इसका मफ़हूम है कि दुनिया एक धोखा और फ़रेब है, तो मुख्तलिफ, वैसे तो इस आयत से इस गज़ल यानी कि कही गई है इसकी, उससे उसकी खुशबू लेकर, मगर फिर दीगर मौज़ूआत जो हैं कई वो भी इसमें शामिल हुए हैं। दुनिया फ़रेब थी गमे दुनिया फ़रेब था, दुनिया गरीब फ़रेब थी गमे दुनिया फ़रेब था, सच पूछिए तो सारा तमाशा फ़रेब, दुनिया फ़रेब थी गमे दुनिया फ़रेब था, सच पूछिए तो सारा तमाशा फ़रेब था, खलकत को हर फ़रेब से दिलवाएंगे निजात, खलकत को हर फ़रेब से दिलवाएंगे निजात, जो लग रहा था शहर में नारा फ़रेब था, शुक्रिया, खलकत को हर फ़रेब से दिलवाएंगे निजात, जो लग रहा था जो लग रहा था शहर में नारा फ़रेब था, उस शख्स की खामोशियाँ एक चाल थी फ़कत, ये आप रदीफ मेरे साथ दोहराएंगे तो हम इसका ज़्यादा लुत्फ़ ले सकेंगे। खलकत को हर फ़रेब से दिलवाएंगे निजात, माफ़ कीजिएगा, खलकत को हर फ़रेब से दिलवाएंगे निजात, जो लग रहा था शहर में नारा फ़रेब था, और उस शख्स की खामोशियाँ एक चाल थी फ़कत, उस शख्स की खामोशियाँ एक चाल थी फ़कत, चुप तोड़ के वो जब कभी बोला फ़रेब था, उस शख्स की सारी ताज़ा चीज़ें हैं, पुरानी तो मैंने कहा सुनी होती हैं, नई चीज़ें हैं आपके साथ, उस शख्स की खामोशियाँ एक चाल थी फ़कत, चुप तोड़ के वो जब कभी बोला फ़रेब था। शेर सुनिएगा, जिस जिसको मैं समझ न सका नेक था वो शख्स, जिस जिसको मैं समझ न सका, आतिफ मेरा वीडियो बनाना चाह रहा है, इसको लड़ गया, उस शख्स की खामोशियाँ एक चाल थी फ़कत,
चुप तोड़ के वो जब कभी बोला फरेब था जिस को मैं समझ न सका नेक था वो शख्स है आतिफ जिस को मैं समझ न सका नेक था वो शख्स जिस को मैं जरा सा भी समझा फरेब था क्या बात है। शुक्रिया जिस को मैं समझ न सका नेक था वो शख्स जिस को मैं जरा सा भी समझा फरेब था आया और आके झट से मेरे पांव पड़ गया आया और आके झट से मेरे पांव पड़ गया मुद्दत के बाद उसका ये ताजा फरेब आया और आके झट से मेरे पांव पड़ गया बल्कि मैं जब ये शेर पढ़ता हूँ ना तो हमारी जो शादीशुदा बहनें हैं ना ख़वातीन वो ज़्यादा एंजॉय करती हैं और शौहर हज़रात जो है वो झीप रहे होते हैं आया और आके झट से मेरे पांव पड़ गया आया और आके झट से मेरे पांव पड़ गया मुद्दत के बाद उसका ये ताज़ा फरेब था शुक्रिया और शेर सुनिएगा कि तू जानता नहीं है अभी ज़िंदगी को यार तू जानता नहीं है अभी जिंदगी को यार उसका तेरे फरेब में आना तू जानता नहीं है अभी जिंदगी को यार तू जानता नहीं है अभी जिंदगी को यार उसका तेरे फरेब में आना फरेब था और दोनों जहान से मुझे मिलवा गया वो शख्स दोनों जहान से मुझे मिलवा गया वो शख्स मेरा वो पहला इश्क था पहला फरेब दोनों जहान से मुझे मिलवा गया वो शख्स मेरा वो पहला इश्क था पहला फरेब था वो बाल गाल आंखें वो डिम्पल वो तिल वो होंठ उससे मुसव्विर तस्वीर नहीं बनाता शायर भी तस्वीर बनाता वो बाल गाल आंखें वो डिम्पल वो तिल वो होंठ कैसे तुझे बताएं कि क्या क्या आपने तो तस्वीर नहीं मुजस्समा बना दिया। वो बाल गाल आंखें वो डिम्पल वो तिल वो होंठ कैसे तुझे बताएं कि क्या क्या फरेब था शेर सुनिएगा कि ये मकर है कि होश में आया हुआ हूं मैं डॉक्टर साहब ये मकर है कि होश में आया हुआ हूं मैं कुछ देर कबल होश से जाना फरेब ये मकर है कि होश में आया हुआ हूं मैं कुछ देर कबल होश से जाना फरेब था और जिस शख्स को वो आज तलक पूछते रहे जिस शख्स को वो आज तलक पूछते रहे समझाए कोई उनको खुदारा जिस शख्स को वो आज तलक पूछते रहे समझाए कोई उनको खुदारा फरेब था इसमें 3-4 शेर बहुत ही फिलोसॉफिकल नौयत के हैं मगर चूंकि आप सभी शायर हैं और बहुत काबिल लोग हैं मेरी ख्वाहिश है कि मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूं वैसे मुशायरे में मैं पढ़ता हूँ मगर ज़रा इसकी नौयत और तरह की है समझाए कोई उनको खुदारा फरेब था खुलकर नदी कभी पसे कुन की हकीकतें खुलकर नदी कभी पसे कुन की हकीकतें पर पेशे कुन का सारा तमाशा फरेब था खुलकर नदी कभी पसे कुन की हकीकतें पर पेशे कुन का सारा तमाशा फरेब था मंजर के पीछे थे कई मंजर छुपे हुए मंजर के पीछे थे कई मंजर छुपे हुए जलवा फरेब था तेरा पर्दा फरेब शुक्रिया मंजर के पीछे थे कई मंजर छुपे हुए मंजर के पीछे थे कई मंजर छुपे हुए जलवा फरेब था तेरा पर्दा फरेब था शेर सुनिएगा कि वो जी जी कौन सा जी मैं वो है कि खुलकर नदी कभी पसे कुन की हकीकतें खुलकर नदी कभी पसे कुन की हकीकतें पर पेशे कुन का सारा तमाशा फरेब था मंजर के पीछे थे कई मंजर छुपे हुए मंजर के पीछे थे कई मंजर छुपे हुए जलवा फरेब था तेरा पर्दा फरेब था शेर सुनिएगा वो नहीं था जो हमें आता रहा नजर वो नहीं था जो हमें
آتا رہا نظر وقت رواں تو لمحہ بل لمحہ فریب وہ نہیں تھا جو ہمیں آتا رہا نظر وہ نہیں تھا جو ہمیں آتا رہا نظر وقت رواں تو لمحہ بل لمحہ فریب تھا وہ نہیں تھا جو ہمیں آتا رہا نظر شکریہ وقت رواں تو لمحہ بل لمحہ فریب تھا ایسا بھی تھا یقین کہ جو صدیوں پہ بار تھا بار ہم کہتے ہیں بوجھ کو ایسا بھی تھا یقین کہ جو صدیوں پہ بار تھا ایسا بھی تھا فریب جو سچا فریب ایسا بھی تھا یقین کہ جو صدیوں پہ بار تھا ایسا بھی تھا فریب جو سچا فریب تھا کیا کیجئے کہ عشق تھا اس شخص سے ہمیں کیا کیجئے کہ عشق تھا اس شخص سے ہمیں الفاظ جس کے جھوٹ تھے لہجہ کیا کیجئے کہ عشق تھا اس شخص سے ہمیں الفاظ جس کے جھوٹ تھے لہجہ فریب تھا الفاظ جس کے جھوٹ تھے بکتا ہے الفاظ جس کے جھوٹ تھے لہجہ فریب تھا میں ایک اور میرے ہزاروں طرح کے عکس میں ایک اور میرے ہزاروں طرح کے عکس یا میں وسیع یا آئینہ خانہ فریب میں ایک اور میرے ہزاروں طرح کے عکس یا میں وسیع یا آئینہ خانہ فریب تھا تو جانتا نہیں ہے میرے یار کو ابھی تو جانتا نہیں ہے میرے یار کو ابھی اس کا تیرے فریب میں آنا تو جانتا نہیں ہے میرے یار کو ابھی شکریہ اس کا تیرے فریب میں آنا فریب تھا آپ چلے گئے تھے آپ کو سنا رہا ہوں وہ بال گال آنکھیں وہ ڈمپل وہ دل وہ ہونٹ وہ بال گال آنکھیں وہ ڈمپل وہ دل وہ ہونٹ کیسے تجھے بتائیں کہ کیا کیا فریب شکریہ بہت بہت شکریہ بڑی دو اشعار ہے نا جی پیسے کن یہ کھل کر ندی کبھی بسے کن کی ہے دوسرا وقت والا جی یار جاوید اختر نے نظم وقت کے اوپر کہی ہے وہ پوری نظم پڑھ دیں اور آپ ایک شعر ہی پڑھ دیں یقین ہے کہ یہ اس پہ چھا جائے گا بڑی بڑی عزت افزائی ہر بہت اپنا بہت بڑی نوازش وقت رواں تو وہ نہیں تھا جو ہمیں آتا رہا نظر وقت رواں تو لمحہ بل لمحہ فریب تھا اور بہت شکریہ بڑی نوازش بڑی عزت افزائی اور یعنی کہ جو مجھے آپ نے عزت بخشی وہ تو ہے ہی مگر جو مجھے آپ لوگوں کو سن کے لطف آیا میں سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل ہی پرائس لیس ہے اور کیونکہ اتنے اچھے لوگوں کو سننے کا موقع ملا بہت ہی منفرد خیالات اور منفرد طرح کی غزلیں اور نظمیں سننے کو ملیں میں اگین ریاض بھائی کا بہت مشکور ہوں میں آپ کو کچھ رومانٹک پرانی جن چیزوں کے لیے بدنام ہوں ایک دو ہاں جی نہیں میں نے آپ کو نئی تازہ سنائی تھی وہ جو سنائی تھی وہ ہم تم ہے مہتاب ہے وہ تازہ میں نے آپ کو ایک دو اور تو رومانٹک سنا دیتا ہوں ایک دو اور وہ ایک ہمارے ایک لفظ پنجابی میں لوگ بھی کچھ بیٹھے ہیں جو آپ کو صدیوں سے سن رہے ہیں جی جی میں وہ نا میں سنا تو کچھ آپ کو اور چیزیں کئی انداز ہیں وحشت کے بیابانی میں کئی انداز ہیں وحشت کے بیابانی میں پر نہیں ہم سا کوئی چاک گرے بانی میں کئی انداز ہیں وحشت کے بیابانی میں پر نہیں ہم سا کوئی چاک گرے بانی میں شعر سننا محسن کئی انداز ہیں وحشت کے بیابانی میں پر نہیں ہم سا کوئی چاک گرے بانی میں ہو ہی جاتی ہے کوئی بات چلو جانے دو ہو ہی جاتی ہے کوئی بات چلو جانے دو آدمی کیا نہیں کہہ جاتا پریشانی ہو ہی جاتی ہے کوئی بات چلو جانے دو آدمی کیا نہیں کہہ جاتا پریشانی میں کیسے سمجھاؤں کہ غصے میں وہ کیا لگتی تھی کیسے سمجھاؤں ڈاکٹر صاحب کیسے سمجھاؤں کہ غصے میں وہ کیا لگتی تھی کیسے سمجھاؤں کہ غصے میں وہ کیا لگتی تھی آگ لگتے ہوئے دیکھی ہے کبھی پانی میں کیسے سمجھاؤں کہ غصے میں وہ کیا لگتی تھی آگ لگتے ہوئے دیکھی ہے کبھی پانی میں اور
आग लगते हुए देखी है कभी पानी में। अब खाक तलक सर पे उड़ाने के लिए नहीं, अब खाक तलक सर पे अब खाक तलक सर पे उड़ाने के लिए नहीं, कुछ भी तेरी गलियों में दीवाने के लिए नहीं। अब खाक तलक सर पे उड़ाने के लिए नहीं, नहीं कुछ भी तेरी गलियों में दीवाने के लिए नहीं। बरसाओ कभी फूल भी तुम अपनी जुबान से, बरसाओ कभी फूल भी तुम अपनी जुबान से, देखो ये फकत आग लगाने के लिए नहीं। बरसाओ कभी फूल भी तुम अपनी जुबान से, देखो ये फकत आग लगाने के लिए नहीं। क्यों मेरी किताबों में इन्हें ढूंढ रही हो, क्यों मेरी किताबों में इन्हें ढूंढ रही हो, कुछ शेर मेरे सबको सुनाने के लिए नहीं। क्यों मेरी किताबों में इन्हें ढूंढ रही हो, कुछ शेर मेरे सबको सुनाने के लिए नहीं। और कैसे तुझे समझाऊं मेरे दिल के जहां में, कैसे तुझे समझाऊं मेरे दिल के जहां में वो रूठने आए हैं मनाने के लिए नहीं। कैसे तुझे समझाऊं मेरे दिल, सबसे ज्यादा बाबर भाई ने लुत्फ लिया इसका, रियाज भाई। कैसे तुझे समझाऊं मेरे दिल के जहां में वो रूठने आए हैं मनाने के लिए नहीं। और कुछ गीत मेरे सीने में रहने दे मेरे यार, कुछ गीत मेरे सीने में रहने दे मेरे यार, कुछ गीत मेरे सुनने सुनाने के लिए नहीं। कुछ गीत मेरे सुनने सुनाने के लिए नहीं। इश्क में पहले जैसा थोड़ी रहता है, इश्क में पहले जैसा थोड़ी रहता है, जैसा हो कोई वैसा थोड़ी रहता है। इश्क में पहले जैसा थोड़ी रहता है, जैसा हो कोई वैसा थोड़ी रहता है। यार की बातें घंटों चलती रहती हैं, आप लोग लुत्फ लेंगे जो दूर है ना अपने वतन से। यार की बातें घंटों चलती रहती हैं, हिजर में कोई तन्हा थोड़ी रहता है। यार की बातें घंटों चलती रहती हैं, हिजर में कोई तन्हा थोड़ी रहता है। माँ के हाथ की चूड़ी, बाप की मुशफिक डांट, माँ के हाथ की चूड़ी, बाप की मुशफिक डांट, सारी उम्र ये मेला थोड़ी रहता है। क्या बात माँ के हाथ की चूड़ी, बाप की मुशफिक डांट, सारी उम्र ये मेला थोड़ी रहता क्या है। बात है, बहुत अच्छी। खत्म नहीं, माँ के हाथ की चूड़ी, बाप की मुशफिक डांट, सारी उम्र ये मेला थोड़ी रहता है। खत्म नहीं होता है रिश्ता झगड़ों से, खत्म नहीं होता है रिश्ता झगड़ों से, लेकिन पहले जैसा थोड़ी रहता है। खत्म नहीं होता है रिश्ता झगड़ों से, लेकिन पहले जैसा थोड़ी रहता है। और तुम्हें पहचान बताऊं सैयद की, और तुम्हें पहचान बताऊं सैयद की, उसकी जेब में पैसा थोड़ी रहता है। और तुम्हें पहचान बताऊं सैयद की, उसकी जेब में पैसा थोड़ी रहता है। माँ के हाथ की चूड़ी, बाप की मुशफिक डांट, सारी उम्र ये मेला थोड़ी रहता है। क्या बात है सर। काश में तेरे हंसी हाथ का कंगन होता, काश में तेरे हंसी हाथ का कंगन होता, तू बड़े प्यार से, चाव से, बड़े मान के साथ अपनी नाजुक सी कलाई में चढ़ाती मुझको। काश में तेरे हंसी हाथ का कंगन होता, तू बड़े प्यार से, चाव से, बड़े मान के साथ अपनी नाजुक सी कलाई में चढ़ाती मुझको। और बेताबी से फुर्सत के खज़ा लम्हों में तू किसी सोच में डूबी जो घुमाती मुझको। मैं तेरे हाथ की खुशबू से महक सा जाता। अगर मैं आपको सुना, मुझे बीच में पता नहीं क्यों ऐसे ही डॉक्टर साहब को देख के ना एक मुझे शेर याद आ गया, मैं आपको सुना के दोबारा इस पे वापस आया। उसकी कुछ चीज़ें वसी उससे छुपा ली हमने, उसकी कुछ चीज़ें वसी उससे छुपा ली हमने, आखिरी सांस तलक फिर वो संभाली हमने। उसकी कुछ चीज़ें वसी उससे, इमोशन ताज़ा ही हैं तकरीबन सारे। उसकी कुछ चीज़ें वसी उससे मुझे इसलिए याद आया
کہ بہت سارے ہمارے پاکستانی جو ہے نا چھوٹی چھوٹی چیزیں جو شاید وہاں بالکل ہی بیکار تصور ہوتی ہیں، مگر میں نے دیکھا ہمارے بہت سارے پاکستانی دوست ہیں وہ لے آتے ہیں، وہ مجھے بتاتے ہیں کہ میں ابا جی دی فلانا چیز ہی کڑی میں تھے رکھی ہے فلانا، تو وہ چیزوں سے جو یادیں جڑی ہوتی ہیں وہ آپ لوگ میرے خیال میں کہیں زیادہ اس سے ریلیٹ کر سکتے ہیں. اس کی کچھ چیزیں وسیع اس سے چھپا لی ہم نے، آخری سانس تلک پھر وہ سنبھالی ہم نے، تیرے بارے میں بہت رات گئے تک سوچا، تیرے بارے میں بہت رات گئے تک سوچا اور پھر نیند کی 2 گولیاں کھا لی، تیرے بارے میں بہت رات گئے تک سوچا اور پھر نیند کی 2 گولیاں کھا لی ہم نے. کاش میں تیرے ہنسی ہاتھ کا کنگن ہوتا، کاش میں تیرے ہنسی ہاتھ کا کنگن ہوتا، تو بڑے پیار سے چاؤ سے بڑے مان کے ساتھ اپنی نازک سی کلائی میں چڑھاتی مجھ کو، اور بےتابی سے فرصت کے خزاں لمحوں میں تو کسی سوچ میں ڈوبی جو گھماتی مجھ کو، میں تیرے ہاتھ کی خوشبو سے مہک سا جاتا. کاش میں تیرے ہنسی ہاتھ کا کنگن ہوتا، تو بڑے پیار سے چاؤ سے بڑے مان کے ساتھ اپنی نازک سی کلائی میں چڑھاتی مجھ کو، اور بےتابی سے فرصت کے خزاں لمحوں میں تو کسی سوچ میں ڈوبی جو گھماتی مجھ کو، میں تیرے ہاتھ کی خوشبو سے مہک سا جاتا. جب کبھی موڈ میں آ کر مجھے چوما کرتی، تیرے ہونٹوں کی میں حدت سے دہک سا جاتا. شکریہ. رات کو جب بھی تو نیندوں کے سفر پر جاتی، رات کو جب بھی تو نیندوں کے سفر پر جاتی، مرمری ہاتھ کا ایک تکیہ بنایا کرتی، میں تیرے کان سے لگ کر کئی باتیں کرتا، تیری زلفوں کو تیرے گال کو چھیڑا کرتا. آپ کو میں ایک بہت عجیب و غریب بات بتاؤں، یعنی کہ شاعری ایک عجیب و غریب چیز ہے. شاعری نا بالکل جیسے کسی جوہری ذرے سے ہزارہ طرح کے رنگ پھوٹتے ہیں نا، شاعری میں یہ کمال ہے. یہ اپنے اندر بالکل ایک ایٹامک ایک پارٹیکل ہے. آپ سب میں جی ہاں بالکل آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. میں سرگودا میں ایک نوجوان مجھ سے ملنے آیا، میرا اگر حافظہ ٹھیک کام کر رہا ہے، ہالینڈ میں یا کینیڈا سے آیا، اور مجھے اس نے فرمائش 7-8 سال پرانی بات ہے، فرمائش کی یا اس سے پہلے کو بات کر کے، اور وہ رونا شروع ہو گیا بری طرح پھوٹ کے. اس نے مجھ سے کہا، میں نے سنائی اسے نظم، تو اس نے مجھے کہا کہ نا میری والدہ کو یہ نظم بہت پسند تھی، تو میں جب بھی یہ نظم سنتا ہوں تو میرے نزدیک جو کنگن اور میری جو معشوق ہے یا جو میری محبوبہ وہ میری ماں ہے بالکل ہے. تو میرے بھی سان گمان میں نہیں تھا کہ اچھا کوئی اس قسم کی رومانوی نظم کو اس طرح سے بھی دیکھ سکتا ہے. تو شاعری سے عجیب عجیب رنگ جو ہیں وہ پھوٹتے ہیں، اور ہر آدمی اپنے جہان کے مطابق، اپنے رشتوں کے مطابق اس کی. جیسے ایک اور چیز مجھے یاد آ گئی، میرا قریبی دوست ہے، میں ابھی نام نہیں لوں گا کہ ریاض بھائی ہم ایک ہی شعبے سے ہیں، تو وہ ان کا بھائی ہمارے ایک چینل کا ہیڈ ہے، میری سرگودا کے ہمارے پرانے دوست ہیں. میں نے اس کو ایک مطلع سنایا کہ گنگناتے ہوئے آنچل کی ہوا دے مجھ کو. دونوں چونکہ واقعات میں ایک چیز کامن ہے، میں اس لیے آپ کو سنا. گنگناتے ہوئے آنچل کی ہوا دے مجھ کو، انگلیاں پھیر کے بالوں میں سلا دے مجھ کو. آپ یقین جانیے، اور بہت ہی وہ سنجیدہ مزاج دوست ہے میرے، سنجیدہ بور نہیں ہے مگر بڑی کمپوزڈ آدمی ہے، اور اور اس وقت بہت بڑے عہدے پہ ہیں. تینوں چاروں بھائی جو ہیں، ہماری میڈیا کے 2 لوگ تو بڑے بگ گنز ہیں، ایک چینل کے ہیڈ ہیں. تو وہ پھوٹ کے رونے لگا وہ بھی. تو میں نے اس سے پانی میں نہیں پلایا، پوچھا میں کہ ہوا ہے. تو اچھا وہ یہ جو ہمارا دوست ہے یہ سب سے بڑا ہے. تو اس نے کہا جو باقی جو دوست ہمارے اس وقت مختلف چینلز میں ہیں، اس نے کہا وہ میری ماں جو تھی نا، وہ چھوٹے تھے تو وہ دونوں جا کے نا ماں کی گود میں سر رکھ دیتے تھے. تو میری بڑی خواہش تھی، میں بڑا تھا، کہ میں بھی ایسے ہی سر رکھوں اور امی ایسے میرے بالوں میں بھی انگلیاں پھیر سکیں. سو اگین یہ تجربہ بھی بڑا عجیب سا تھا میرے لیے. حالانکہ میں نے بالکل میرے اس میں تھا وہ بالکل اور طرح سے تھا کہ گنگناتے ہوئے آنچل کی ہوا دے مجھ کو، انگلیاں پھیر کے بالوں میں سلا دے. ہر آدمی اپنے اپنے رشتے کے مطابق اپنے اینی ویز. تو کاش میں تیرے ہنسی ہاتھ کا کنگن ہوتا، تو بڑے پیار سے چاؤ سے بڑے مان کے ساتھ اپنی نازک سی کلائی میں چڑھاتی مجھ کو،
اور बेताबी से फुर्सत के ख़ज़ा लम्हों में तू किसी सोच में डूबी जो घुमाती मुझको, मैं तेरे हाथ की खुशबू से महक सा जाता, जब कभी मूड में आकर मुझे चूमा करती, तेरे होंठों की मैं हिद्दत से दहक सा जाता। रात को जब भी तू नींदों के सफ़र पर जाती, मरमरी हाथ का एक तकिया बनाया करती, मैं तेरे कान से लगकर कई बातें करता, तेरी जुल्फ़ों को तेरे गाल को छेड़ा करता, मुझको बेताब सा रखता तेरी चाहत का नशा, मैं तेरी रूह के गुलशन में महकता रहता, मैं तेरे जिस्म के आंगन में खनकता रहता। कुछ नहीं तो यही बेनाम सा बंधन होता, कुछ नहीं तो यही बेनाम सा बंधन होता, काश मैं तेरे हंसी हाथ का कंगन। एक मरतबा फिर बहुत बहुत शुक्रिया बाब ज़ौक़ का, डॉक्टर साहब का। ये कोई पूरी नज़र में ये सुनना चाहूँगा, ज़हर होता तो कब का पी लेते। यार ये एक ही शेर हुआ है, अभी हुआ है पिछले 2-3 दिन पहले, तो मैं तुम्हारे से शेर किया था। अच्छा, जहर होता तो कब का पी लेते। हालांकि ये शायर नहीं मैं ऐसे वैसे छेड़ रहा था, वो बाजार आदमी। जहर होता तो कब का पी लेते, आपका गम नहीं पिया जाता, आपका गम नहीं, आपका गम नहीं पिया जाता। जहर होता तो कब का पी लेते, आपका गम नहीं पिया जाता। और ये नए कुछ यही, क्योंकि यहाँ फुर्सत थी थोड़ी सी, तो ये नई चीज़ें थी, वो भी सुनाई। ये भी नई थी तो मैंने शायद शेयर की थी। तो जहर होता तो कब का पी लेते, आपका गम नहीं पिया जाता। एक शेर और कहा था यहाँ, कुछ शेर जो कहे कि मेरे बच्चों को बातें आ गई हैं, मेरे बच्चों को बातें आ गई हैं, मैं शायद बूढ़ा होता जा रहा हूँ। शुक्रिया अभ्यास भाई का अगेन बहुत बहुत शुक्रिया, तमाम दोस्तों से मुलाकात करवाई। और चूँकि इनकी अपनी इतनी मसरूफियत होती है, मगर उसके बावजूद भी ये कोई मौका जो है, तो मेरे साथ ज़ाती जो मोहब्बत है वो तो है ही है, मगर मैं समझता हूँ कि लिटरेचर के हवाले से भी इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, इसकी जितनी भी दाद दी जाए तो वो कम है। और डॉक्टर साहब का शुक्रिया, आपके अहबाब का, हल्का बाबे ज़ौक़ पिस्काटवे का, तमाम सीनियर्स का, फैज़ साहब का, वाहिद साहब का, सब तमाम लोगों का, जिन दोस्तों ने शेर सुनाए, फ़रा बीबी ने, तुफ़ैल साहब ने, आतिफ़ भाई चला गया, मोहसिन का, बाकी भी जो तशरीफ़ लाए, ये हमारे बुज़ुर्ग ख़वातीन बैठी हैं। और मैं अक्सर बच्चों को कुछ शेर मुझे आते हैं, मैं लिख के देता हूँ, उनसे कहता हूँ याद करके सुनाना ना, ये इनकी नज़र भी जाने से पहले कि ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है, ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है, मेरी माँ मेरा सारा मकाम तुमसे है। ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है, मेरी माँ मेरा सारा मकाम तुमसे है। तुम्हारे दम से है मेरे लहू में खिलते गुलाब, तुम्हारे दम से है मेरे लहू में खिलते गुलाब, मेरे वजूद का सारा निज़ाम तुमसे है। तुम्हारे दम से है मेरे लहू में खिलते गुलाब, मेरे वजूद का सारा निज़ाम तुमसे है। और जहाँ जहाँ है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ, जहाँ जहाँ है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ, जहाँ जहाँ है मेरा एहतराम तुमसे है। और गली गली में जो आवारा फिर रहा होता, गली गली में जो आवारा फिर रहा होता, जहान भर में वही नेक नाम तुमसे है। ऐ मेरी माँ मुझे हर पल रहे तुम्हारा ख्याल, ऐ मेरी माँ मुझे हर पल रहे तुम्हारा ख्याल, तुम ही से सुबह मेरी मेरी शाम तुमसे है। ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है, ऐ मेरी माँ मेरा सारा मकाम तुमसे है। बहुत बहुत वसी शाह के बारे में एक बात अर्ज करना चाहूँगा कि उनके अल्फाज तो हम सब के कानों में रस होते ही हैं दलदरन की तरह, लेकिन इनकी शख्सियत इतनी मुतासिर कुन है कि अगर ये खामोश खड़े हो जाएं तो इनकी आंखों से बदल के अल्फाज टपकने शुरू हो जाते हैं। आप अगर शेर नहीं कहते तो आपको शेर कहने चाहिए। नहीं, हम बहुत ज़्यादा मशहूर हैं कि आपने अपनी मशरूफियत के बाद नहीं आप तशरीफ लाए मेरे और लिए। ये आज की नशिस्त हमारे ज़िंदगी के एक यादगार लम्हात में शुमार होगा। जी मेरे लिए भी बिल्कुल, मेरे भी यही जज्बात है। इस माहौल में अदब को जिस तरह आपने जिंदा रखा है वो एक जहाज से कम नहीं है।
खास तौर पे जो सोशल मीडिया का दुकान है जी हाँ उसमें बच्चों को अपने माँ बाप के लिए टाइम नहीं जी है, हाँ। उसके लिए उनको अदब के साथ अटैच करना काबिल कदर और काबिल तहसीन इक़दाम। ये आप दुरुस्त कह रहे हैं, मगर देखिए ये तो हमारा तो काम कहना है। ये जब जो आप लोग जो इकट्ठे हुए हैं अपना अपना वक्त, मैं समझ सकता हूँ कि यहाँ पे वक्त निकाल के दूर दूर से तशरीफ़ लाना, अभी रियाज भाई हैं, आतिफ हैं, दीगर दोस्त हैं, तो मेरा तो अपना छोटा सा हिस्सा है। मैं समझता हूँ कि असली क्रेडिट आप लोगों का है, क्योंकि आप लोगों की मसरूफ़ ज़िंदगी है। आपके कहीं डॉलर वॉलर का नुकसान हुआ होगा, मेरा तो कुछ नहीं हुआ। नहीं, आज जो तो आपका बहुत है उसका नेमुल बदल डॉलर में नहीं, डॉक्टर साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने ये मौका हमें फराहम किया और अल्लाह ताला इनको जो है हिम्मत दे, तौफीक दे। ये इनके अल्फाज जो हैं वो मेरी तरफ से काउंट कर लिए जाएं जो अभी यहाँ पर मैं कहने वाला था। बहुत शुक्रिया आपका भी।